बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। सदक़ा फ़ितर कम से कम कितना अदा करना चाहिए और सदक़ा फ़ितर किस को देना चाहिए और कब देना चाहिए? सदक़ा फ़ितर के मुतालिक बहुत सारे सवालात आप दोस्तों की जानिब से व्हाट्सएप पर पूछे जा रहे हैं, तो हमने चाहा कि इसके ऊपर एक क्लिप रिकॉर्ड करवाएं जिसमें सदक़ा फ़ितर के ज़रूरी मसाइल आप दोस्तों के साथ शेयर किए जाएँ, जिन मसाइल को जानकर आपको और मुझे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल होगा। सबसे पहले नंबर पर तो ये जान लें कि सदक़ा फ़ितर अदा करना किस पर वाजिब है। तो देखिए, जिस पर ज़कात अदा करना फ़र्ज़ है उसी पर सदक़ा फ़ितर भी अदा करना वाजिब है। जिस पर ज़कात फ़र्ज़ है उसी पर सदक़ा फ़ितर भी वाजिब है। अब इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि जिसके ऊपर वाजिब है सिर्फ़ वही अदा करे, जिसके ऊपर वाजिब नहीं है वो हरगिज़ अदा न करे, बल्कि नहीं, जिसके ऊपर वाजिब है वो भी अदा करे और जिसके ऊपर सदक़ा फ़ितर वाजिब नहीं है कोशिश करे वो भी अदा करे। वो क्यों? वो इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदक़ा फ़ितर की जो हिकमत बयान फरमाई वो ये है, फरमाया कि सदक़ा फ़ितर रोज़ों की कमी को पूरा करता है। सदक़ा फ़ितर से रोज़ों की कमी पूरी होती है। अब जिसके ऊपर वाजिब था उसने अदा किया, एक तो उसका वाजिब अदा हो गया, दूसरे नंबर पर उसके रोज़ों की कमी पूरी हो गई। इस तरह अगर किसी पर वाजिब नहीं है तो वह अपने रोज़ों की कमी पूरी करने के लिए सदक़ा फ़ितर कोशिश करे अदा करने की। इसके अलावा जिस पर वाजिब था उसने अपनी तरफ से तो अदा कर लिया। इसके अलावा किन लोगों का सदक़ा फ़ितर उस शख्स के ऊपर वाजिब था अदा करना? तो देखिए, जितने भी नाबालिग लोग उसकी कफ़ालत में हैं उन तमाम का सदक़ा फ़ितर अदा करना उस शख्स के ऊपर वाजिब था। यानी बाप के ऊपर नाबालिग औलाद जो है उसका सदक़ा फ़ितर अदा करना ये बाप के ऊपर वाजिब है। अगर वो बालिग हैं तो फिर बाप के ऊपर वाजिब नहीं है, लेकिन अगर अदा कर लेगा तो उनका वाजिब अदा हो जाएगा। इसी तरह अगर बीवी जो है उसके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ है, अब अगर शौहर उसकी तरफ से सदक़ा फ़ितर वाजिब नहीं करता तो ये उसके ऊपर लाजिम नहीं है, बल्कि बीवी जो है ख़ुद अपना सदक़ा फ़ितर जो है अदा करेगी। लेकिन अगर शौहर कर देता है बीवी की तरफ से तो सदक़ा फ़ितर अदा हो जाएगा। अब देना किसको है? तो जिसको ज़कात देना जायज़ है, जो ज़कात लेता है उसी को ही सदक़ा फ़ितर भी अदा किया जाएगा, उसी को ही दिया जाएगा। देने का सही वक्त जो है, दे तो कभी भी सकते हैं, रमज़ान में किसी भी वक्त भी दे सकते हैं, पहले रोज़ रमज़ान से लेकर जब भी देना चाहें दे सकते हैं। लेकिन इसका बेहतर और जो है अफजल तरीका ये है कि ईद वाले दिन नमाज़ पढ़ने से पहले पहले अदा किया जाए। ईद वाले दिन, ईद की सुबह जो है नमाज अदा करने से, ईद की नमाज़ अदा करने से पहले पहले जो है सदक़ा फ़ितर अदा किया जाए। लेकिन अगर कोई पहले दे देता है तो तब भी उसका सदक़ा फ़ितर जो है अदा हो जाएगा। अब आते हैं कि सदक़ा फ़ितर कितना अदा करना चाहिए। सबसे पहले तो मैं आपको इसकी शरई मिक़दार बताता हूँ कि इसकी शरई मिक़दार कितनी है। एक सदक़ा फ़ितर की शरई मिक़दार, अगर गंदम आटा, अगर ये जो है सदक़ा फ़ितर करेंगे, गंदम आटा अगर ये सदक़ा फ़ितर करेंगे तो फिर जो है निस्फ़ सा जो है सदक़ा फ़ितर बनेगा। एक सदक़ा फ़ितर गंदम आटा, अगर आप खजूर, किशमिश, पनीर और जौ और इसका आटा जो है जौ का, अगर इनकी सूरत में जो है सदक़ा फ़ितर अदा करते हैं तो फिर एक पूरा सा, एक सा जो है ये सदक़ा फ़ितर की मिक़दार है। अब आगे समझना है कि ये जो निस्फ़ सा है, ये एक सा है, इसकी किलो के एतबार से कितनी जो है, कितने किलोग्राम ये बनता है, निस्फ़ सा और एक सा। तो देखिए, किलो के एतबार से निस्फ़ सा की मिक़दार जो है वो 1 किलो 920 ग्राम, यानी 2 किलो से 80 ग्राम कम, 2 किलो से 80 ग्राम कम जो है ये निस्फ़ सा की मिक़दार है। अब मैं इसको आसान तरीके से समझाता हूँ। देखें, अगर आप आटा या गंदम जो है वो सदक़ा फ़ितर अदा करना चाहते हैं इनकी शक्ल में, या फिर इसकी कीमत अदा करना चाहते हैं, तो फिर आप एहतियात के तौर पर 2 किलो गंदम या फिर 2 किलो आटा या फिर 2 किलो गंदम आटे की कीमत जो बनती है वो सदक़ा फ़ितर अदा करें। 2 किलोग्राम गंदम आटा या फिर इसकी कीमत जितनी बने वो सदक़ा फ़ितर अदा करेंगे। ये निस्फ़ सा की बताया। अब आगे चलें कि एक सा की मिक़दार कितनी होती है। यानी अगर कोई खजूर देना चाहे या कोई किसी के पास ताकत है, अल्लाह तबारक व तआला ने उसे माल अता फरमाए और चाहिए भी ये कि वो अपनी ताकत के मुताबिक जो है सदक़ा फ़ितर अदा करे, अगर कोई खजूर या किशमिश या पनीर या जौ के आटे से अगर वो जो है सदक़ा फ़ितर अदा करना चाहे तो वो एक सा अदा करेगा। और एक सा की मिक़दार कितनी है किलो के एतबार से? किलो के एतबार से एक सा की मिक़दार 3 किलो 840 ग्राम,
یعنی 4 کلو سے 160 گرام کم، یہ ایک سا کی مقدار ہے۔ یعنی یوں سمجھ لیں کہ احتیاط کے طور پر 4 کلو گرام، یعنی 4 کلو اگر کھجور دے گا تو 4 کلو صدقہ فطر ایک صدقہ فطر بنے گا۔ اسی طرح جو کا آٹا یا کشمش یا پھر جو ہے پنیر، یہ جو ہے 4 کلو گرام ایک صدقہ فطر بنے گا۔ اب ان کی چاہے قیمت ادا کر دے یا پھر جو ہے یہ خود ادا کر دے، میں نے کھجور دینا چاہے صدقہ فطر میں یا پھر کشمش یا پھر پنیر، تو وہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ اب اس میں یہ ہے کہ اگر کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے طاقت عطا فرمائی ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ صدقہ فطر میں یعنی کھجور یا پھر کشمش یا پھر جو ہے جو کا آٹا یہ صدقہ فطر کرے، تاکہ اس کے مال میں سے زیادہ سے زیادہ اللہ کی راہ میں خرچ بھی ہو اور غریبوں کی بھی اس سے زیادہ سے زیادہ مدد ہو جائے۔ لیکن اگر کوئی طاقت نہیں رکھتا تو وہ اس واجب سے جو ہے بری ذمہ ہونے کے لیے 2 کلو آٹا یا 2 کلو گندم یا اس کی قیمت جتنی بنے وہ جو ہے صدقہ فطر ادا کرے گا۔ لیکن اب میں یہاں پر بتانا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں جو رویت حلال کمیٹی کے چیئرمین نے اعلان کیا ہے وہ بھی بہتر ہے۔ وہ کتنا ہے وہ میں آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ میں نے لکھ لیا ہے، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دیکھیں پاکستان کا بتا رہا ہوں، اگر آپ باہر کنٹری سے ہیں، آؤٹ آف کنٹری ہیں، کہیں باہر ہیں، دبئی ہیں، سعودیہ ہیں یا پھر جو ہے انڈیا میں ہیں، وہاں پر جو ہے جتنی مقدار بنتی ہے وہاں پر جو اعلان ہوئے اسی حساب سے دیا جائے گا۔ لیکن اگر دینا چاہیں وہاں پر تو جس طرح میں نے مقدار بیان کر دی ہے کہ 2 کلو آٹا 2 کلو گندم، یہ جتنی قیمت وہاں پر بنتی ہے جہاں پر آپ رہتے ہیں، جتنی قیمت وہاں پر بنتی ہے اسی قیمت کے حساب سے آپ صدقہ فطر ادا کر دیں۔ اب چاہے کھجور کی قیمت ادا کرنی ہے یا پھر آپ کشمش ادا کرنا چاہتے ہیں، اس کی صورت میں صدقہ فطر ادا کرنا چاہتے ہیں، یہ آپ کی چاہت ہے۔ لیکن یہ پاکستان کا میں بتا رہا ہوں کہ کھجور، کشمش، پنیر اور آٹا اگر ان کی قیمت جو ہے ادا کرنا چاہیں تو پھر کتنی جو ہے اس کی قیمت ادا کرنی چاہیے، صدقہ فطر ادا کیا جائے گا۔ دیکھیے چکی کا آٹا 2 کلو گرام اگر اس سے جو ہے ادا کرنا چاہے تو اس کی رقم بنتی ہے 125 روپے۔ 125 روپے جو ہے صدقہ فطر یعنی فطرانہ بنے گا ایک شخص کا، اگر چکی کا آٹا 2 کلو گرام اگر لیا جائے۔ اسی طرح جو کا 4 کلو گرام بنتا ہے، کیونکہ ایک سا ہے تو 4 کلو گرام بنے گا، تو 4 کلو گرام جو ہے 320 روپے کے ریٹ کے 320 روپے جو ہے ایک صدقہ فطر بنے گا۔ اسی طرح کھجور جو ہے، کھجور بھی 4 کلو گرام اگر نارمل لی جائے تو 400 روپے کلو تو عام مل رہی ہے، تو 400 روپے کے حساب سے 1600 روپے صدقہ فطر کی مقدار بنے گی۔ اور اسی طرح کشمش 4 کلو گرام 1920 روپے کا اعلان ہوا ہے، اور پنیر 4 کلو گرام 3540 روپے کا اعلان کیا گیا ہے۔ پھر دوبارہ سن لیں، چکی کا آٹا 2 کلو گرام 125 روپے، جو 4 کلو گرام 320 روپے، کھجور 4 کلو گرام 1600 روپے، کشمش 4 کلو گرام 1920 روپے، پنیر 4 کلو گرام 3540 روپے۔ یہ پاکستان کی ریٹ لسٹ ہے، یعنی جو پاکستان میں لوگ رہتے ہیں وہ اسی حساب سے جو ہے صدقہ فطر ادا کر سکتے ہیں۔ لیکن جو آؤٹ آف کنٹری ہیں، باہر ممالک میں رہتے ہیں، اگر وہ سن رہے ہیں مجھے تو وہ وہاں پر جتنی قیمت بنتی ہو ان تمام چیزوں کی اسی حساب سے جو ہے دیں گے۔ بعض لوگ جو ہے دبئی سعودیہ رہتے ہیں پاکستانی، تو وہ وہاں پہ اعلان وہیں سے کہہ دیتے ہیں گھر والوں کو یہاں پاکستان میں کہ تم جو ہے ہماری طرف سے جو ہے صدقہ فطر ادا کر دو، کیونکہ یہاں پر جو ہے بہت زیادہ بن رہی ہے قیمت۔ تو اس طرح نہیں ہے، جہاں آپ رہتے ہیں وہیں پر جو ہے جو قیمت بنتی ہے اسی حساب سے جو ہے صدقہ فطر ادا کریں گے۔ امید کرتا ہوں میری باتیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اگر اب بھی سمجھ نہ آیا ہو تو آپ میرے واٹس ایپ نمبر پر مجھ سے رابطہ کر کے جان سکتے ہیں، میں آپ کی وہاں پر بھی رہنمائی کر دوں گا۔ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔